मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, इस तरह की प्यारी प्यारी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकॉन को दबाएं ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिलती रहे। गर्मी ने फिजा को जहन्नम ज़ार बना रखा था। हर चेहरा फीका था, हर होंठ खुश्क था। ढेरों पानी पी जाने के बाद पेट तो फूल जाता था मगर जी ना भरता था। कोई इलाज ना था इस प्यास का और पसीना था कि निकलता ही रहता। और इस गर्मी के साथ खाक भी शामिल थी। मैं भी इस खाक की दस्तबर्द से महफूज ना था और ना गर्मी से। मेरी कमीज़ बदन के साथ पसीने से चिपकी हुई थी और मेरी ज़ुबान खुश्क थी। खाक मेरे नथनों में घुसी हुई थी और गर्मी से जलती हुई फ़िज़ा में दूर तक देखने से आँखों में सोजश सी होने लगती थी। मैंने अपनी आंखों पर स्याह चश्मे को ठीक किया और रेलवे स्टेशन में दाखिल हो गया। अंदर फ़िज़ा निस्बतन बेहतर थी। गर्मी तो थी मगर फिर भी यहाँ तपश से निजात थी। प्लेटफार्म हस्बे मामूल मुसाफिरों से भरा हुआ था। मुसाफिर और कुली सब के सब एक दूसरे में मदगम हो रहे थे। हाकर और मुसाफिरों को रुखसत करने वाले भी कम न थे। मैं ट्रेन की तरफ बढ़ गया। यहाँ रेलवे के अमले के लोग भी अपनी वर्दियों में मौजूद थे और मुतअद्दिद मुसाफिर उन्हें घेरे हुए थे जो अपना अपना बर्थ हासिल करने की कोशिश में थे। मैं भी खिड़कियों में से झांकता ट्रेन का सर्वे करता हुआ चला। सेकंड क्लास के सारे डब्बे भरे हुए थे और उन्हें देखना ही फजूल था। मैंने अपनी तमाम तर तवज्जो फर्स्ट क्लास पर मरकूज़ कर दी। आखिर मुझे अपनी तलाश का समर मिल ही गया। ये कंपार्टमेंट दरअसल एक कोपे था। इसमें बस एक ही मुसाफिर था, एक खासा मकूल सा आदमी नीले सफारी सूट में। वो किसी नावल के मुताले में गर्क था और दुनिया माफिया से बेखबर था। बोगी में दाखिल होकर मैं उसी कंपार्टमेंट की समेत बढ़ा। अंदर पहुंचकर मैंने दो लंबे कदम भरे और सीधा खिड़की से जुड़ी सीट पर जा बैठा। इससे कबल के मेरे सामने बैठा हुआ सफारी सूट वाला कोई एहतजाज कर सके, मैंने खुद को उसकी शख्स की जानब से थोड़ा सा घुमा लिया। दरअसल मुझे बैठे देखकर उसने किताब से नज़रें हटा ली थी और मुझे देखने लगा था। उसके चेहरे पर कोई अच्छा तासुर ना था। शायद मेरा वहाँ बैठना उसे अच्छा नहीं लगा। माफ़ी चाहता हूँ, मैंने कहा। गालबन ये सीट खाली है। नहीं, उसने कहा। मैंने उसे नज़रअंदाज कर दिया और बाहर देखने लगा जहाँ लोग इधर से उधर दौड़ भाग कर रहे थे। चंद मिनट के तवक्कुफ़ के बाद मैंने मोहतात नज़रों से उसकी जानब देखा। उस शख्स ने दोबारा किताब पढ़नी शुरू कर दी। मैंने सुकून की सांस ली। गोया अब उसने एहतजाज से हाथ उठा लिया था। मुझे अब आगे की फ़िक्र थी। वक़्त गुजरने लगा। मेरा हल्क खुश्क हो रहा था। एक वेटर ने खिड़की में से चाय की पेशकश की जिसे मैंने कबूल कर लिया। उसी वक़्त टिकट कलेक्टर आ गया और उसने हमारे टिकट चेक किए। बातों से मैंने अंदाज़ा किया कि मेरा मुकाबल दिल्ली जा रहा है। फिर कलेक्टर मेरी तरफ मुड़ा। मैंने टिकट दिखाया। अच्छा, तो आप रामपुर जा रहे हैं, उसने कहा। मगर ये टिकट तो थर्ड क्लास का है। हाँ, आप मुझे फर्स्ट क्लास का टिकट बना दें, मैंने कहा। ठीक है। उसने अपनी बुक निकाली। नाम? उसने पूछा। कंवर लाल, मैंने बताया। उसने लिखना शुरू किया। मुझसे रकम ली और रसीद थमा दिया। ज़रा ही देर के बाद ट्रेन ने विसल दी और हरकत में ट्रेन आ गई। प्लेटफार्म पर हाथ लहराए और गाड़ी रेंगती हुई प्लेटफार्म से बाहर आकर रफ्तार पकड़ने लगी। मैं खासा खामोश और मुतमिन था। मेरा प्रोग्राम बहुत लंबा था लेकिन ज़िंदगी में इत्तफाकात के अंसर को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। अब पूरी उम्मीद थी कि मसला हल हो जाएगा। मैं अपनी सोचों में गर्क बाहर देख रहा था जहां दूर तक खेत और मैदान दिखाई दे रहे थे। शहर पीछे रह गया था। क्या आप रामपुर में रहते हैं? अचानक मुझे अपने मुकाबल बैठे मुसाफिर की आवाज़ सुनाई दी। मैंने उसकी सिमत देखा। वो मुझे गौर से देख रहा था। उसने अपनी किताब एक तरफ रख दी। मैंने उसे देखा। फिर दोबारा खिड़की की तरफ गर्दन घुमाते हुए मैंने कहा, नहीं, रहता तो मैं इधर ही हूँ, काम से जा रहा हूँ। मैंने उसे देखा कि उसके चेहरे पर पसीना फैला हुआ था। हालांकि पंखे चल रहे थे और खिड़की भी खुली हुई थी। उसने जेब से एक रंगीन रुमाल निकाला और चेहरे को साफ किया। शुक्र है ट्रेन जल्दी चल पड़ी।
اس کا تبصرہ غلط نہ تھا۔ یہاں کی ٹرینیں لیٹ ہونے میں اپنا جواب نہیں رکھتی تھی، لیکن جس ٹرین میں ہم تھے وہ عموماً ٹھیک ہی وقت پر چلتی تھی۔ اس میں شکر کی کیا بات ہے؟ یہ ٹرین تو میں نے سنا ہے بڑی پنکچوئل ہے۔ ہاں، وہ آہستہ سے مسکرایا۔ دراصل میں نے شکر اس بات پر ادا کیا کہ بچ کر جا رہا ہوں۔ عجیب بات کہہ رہا تھا وہ۔ میں نے دلچسپی سے اسے دیکھا۔ میں سمجھا نہیں۔ میں نے کہا، میاں میرا مطلب ہے کہ میں زندہ ہوں۔ اس نے مزید ڈرامائی جملہ بولا، پھر سیٹ سے اٹھا، کوپے کا دروازہ تھوڑا سا کھولا، راہداری میں جھانکا اور گویا مطمئن ہو گیا۔ اس نے پلٹ کر اپنی نشست پھر سنبھال لی، ذرا سکون سے بیٹھ گیا، مجھے دیکھا، پھر کھڑکی سے باہر نگاہیں دوڑائیں۔ میں انتظار کرتا رہا۔ مجھے امید تھی کہ وہ ضرور اپنی کوئی کہانی سنائے گا، اور میرا انتظار درست نکلا۔ آخر اس نے پھر سے گفتگو کا آغاز کیا۔ میرا نام دلیپ کمار ہے۔ آئی ایم دلیپ۔ میں اسے دیکھتا رہا۔ میں ایک پرائیویٹ سراغ رساں ہوں، وہ بولتا رہا۔ میرا تعلق دہلی کی ایک سراغ رساں ایجنسی سے ہے۔ اچھا، میں نے نرمی سے کہا۔ میں بس یہی کچھ کہہ سکتا تھا۔ کچھ دن قبل ہماری ایجنسی کو ایک خط ملا تھا۔ یہ خط خاصا دلچسپ اور عجیب سجا تھا، تقریباً اسی نوعیت کا تھا جیسا خط شرلاک ہومز کو ملا تھا۔ سیکس کے خون اشام نامی ناول میں رک کر اس نے ایک دم سے پوچھا، شرلاک ہومز کی کہانیاں پڑھی ہیں آپ نے؟ ہاں، میں نے کہا، کسی زمانے میں اس کے کئی ناول چھپے تھے۔ خوب، وہ مسکرایا۔ یہ خط یہاں کے ایک شاہی گھرانے کے فرد کے پاس سے آیا تھا۔ آپ اسے آنند کہہ لیں۔ وہ رازدارانہ انداز میں مسکرایا۔ ٹرین ایک پل سے گزری تو کھڑکھڑاہٹ کے باعث دلیپ تھوڑا سا رک گیا۔ ٹرین نے پل پار کر لیا۔ اس نے بات آگے بڑھائی۔ جیسا کہ میں نے بتایا، یہ خط خاصا عجیب تھا۔ اس میں لکھا تھا کہ اس گھرانے کا امن و سکون ایک ویمپائر یعنی خون اشام نے تباہ کر رکھا ہے، اور انہیں اپنی زندگیاں خطرے میں دکھائی دے رہی تھی۔ اس نے ایجنسی سے ہمارے کسی بہترین فرد کو طلب کیا تھا تاکہ اس سے قبل کے گھرانے میں کوئی المیہ ظہور پذیر ہو وہ معاملات کو سنبھالا دے سکے۔ رک کر اس نے اپنے چہرے کو پھر پونجا۔ ایجنسی میں یہ مسئلہ زیر غور رہا۔ ہم نے آنند کے خاندانی پس منظر کا جائزہ لیا، اور شواہد کے پیش نظر جب ہمیں یقین ہو گیا کہ واقعی آنند کا گھرانہ سنگین صورتحال سے دوچار ہے، تو پھر ایجنسی نے اس معاملے کی چھان بین کے لیے مجھے کہا۔ میں تمام تر انکسار سے کہہ سکتا ہوں کہ ایجنسی مجھے اپنا بہترین ایجنٹ سمجھتی ہے، اور میرے بہت سے کام کارنامے کی حیثیت رکھتے ہیں۔ میں نے محسوس کیا کہ اس کا لہجہ فخریہ ہو گیا تھا۔ میں ویسے چپ ہی رہا اور کھڑکی سے باہر دیکھتا رہا۔ مختصراً یوں ہوا، اس نے کہا، میں آنند کے شہر کے لیے چل پڑا۔ مجھے لینے کے لیے آنند نے اسٹیشن پر کار بھجوا دی۔ یہاں سے ہم اس محل کے لیے چلے جو آبادی سے تھوڑے فاصلے پر بنا ہوا تھا۔ محل کی 2 منزلہ عمارت، اس میں کوئی 30 کے قریب کمرے تھے، اور یہ ان کی جائیداد کے درمیان واقع تھی۔ کار سے میں نے دیکھا کہ اس پر آفتاب زمانہ کا گہرا اثر ہو رہا تھا، اور اس کی دیکھ بھال بھی شاید اچھی طرح نہیں ہو رہی تھی۔ یہ کوئی خاص بات نہ تھی۔ اتنے بڑے محل کی دیکھ بھال آج کے زمانے میں آسان نہیں ہوتی۔ آخر کار ہم محل کے بڑے سے پھاٹک تک پہنچے۔ مجھے پہلا جھٹکا اس وقت لگا جب میں نے اس کے اوپر ایک انسانی پنجر کو لٹکتے دیکھا۔ ہم اندر پہنچے اور مجھے مسٹر آنند سے ملایا گیا۔ وہ ایک وجیح آدمی تھا، جوان العمر، درمیانہ قد و قامت، رنگ صاف، بال سیاہ، اور نقوش میں نسوانیت سی تھی۔ اس نے مجھے گھر کے دوسرے افراد سے متعارف کرایا۔ وہ سب کے سب ایک حال نما کمرے میں بیٹھے تھے۔ لگتا تھا کہ سب میرے منتظر تھے۔ میں نے انہیں دلچسپی سے دیکھا۔ پہلی خاتون آنند کی ماں تھی۔ وہ ایک لاغر اندام ضعیفہ تھی، بال سفید ہو چلے تھے۔ اس کی میری عمر 55 سے اوپر ہوگی۔ اس کی آنکھیں البتہ بہت روشن تھی۔ وہ بڑی عمدہ انگلش بول رہی تھی۔ اس کا اندازہ مجھے اس کے لہجے سے ہوا۔ پھر آنند کی بیوی تھی، جوان تھی اور حسین بھی، میک اپ کے بغیر بھی جچ رہی تھی، کافی گھومی گھامی ہوئی لگتی تھی۔ تاہم میں نے دیکھا کہ اس کے حسین چہرے پر آنکھوں کے گرد سیاہ حلقے سے بنے ہوئے ہیں۔ شاید کم سونے کے باعث یہ حالت تھی۔
यकीनन इस घर पर कोई असेब होगा, मैंने सोचा। यहाँ आनंद का छोटा भाई और उसकी एक छोटी बहन भी थी। लड़का कोई 20 साल का होगा और लड़की 18 साल की। दोनों गोल मटोल से थे। हालांकि आनंद दुबला पतला था, ये दोनों भी कुछ परेशान से थे। एक फर्द कम है, आनंद ने बताया, मेरी बेटी। उसकी उम्र 4 साल है और वो इस वक्त अस्पताल में है। 1 हफ्ता कबल वैम्पायर ने उस पर हमला किया था और उसके बाद मैंने तुम लोगों को खत लिखा था। शुक्र है कि हम उसे बचाने में कामयाब हो गए। उस मोती की बदौलत। उसने मेरे पहलू की तरफ इशारा किया। मैंने मुड़कर देखा और लड़ गया। एक बड़े से कद का कुत्ता वहाँ ना जाने किस वक्त दबे कदमों आ बैठा था। ठीक है, आप मुझे तफसीलात बाद में बता दीजिएगा, मैंने आनंद की बीवी की कैफियत को वह गुरगो होते देखकर कहा। पूरे घराने पर हत्ता के मुलाजमीन पर भी एक मातमी कैफियत आ रही थी। वो डरे हुए लगते थे। यूँ लगता था कि जैसे सब किसी खौफनाक अनहोनी के मुंतज़िर हों। गालबन सब को ये फिक्र लाहक थी कि न जाने कब अब इस वैम्पायर का दूसरा शिकार कौन होगा। तारफ़ के बाद उन्होंने मुझे मेरा कमरा दिखाया, जो खासा कुशादा था। छतें ऊंची थी। एक छप्पड़ खाट टाइप का बिस्तर था, जो कम अज़ कम आजकल कहीं देखने को नहीं मिलता। ये कमरा ऊपरी मंजिल पर था। इसमें कोई ऊंची खिड़कियां थी और यहाँ से पूरे इलाके का मंजर आराम से देखा जा सकता था, जो वाकई शानदार था। मैंने इजलत से गुस्ल किया, कपड़े बदले, फिर मैं कमरे से निकला ताकि अपने मेज़बान से बातें कर सकूं। वो ड्राइंग रूम में मेरा मुंतज़िर था। ये भी हॉल जैसा कमरा था और उसमें 2 आतिशदान थे। कोई दर्जन भर सोफे पड़े थे यहाँ और छत पर चंद अदद फानूस लटके हुए थे। हम अपनी अपनी नशस्तों पर आराम से बैठ गए। सूरज डूब चुका था और अब रात अपने पर फैला रही थी। आनंद ने मुलाजिम से मशरूबात लाने के लिए कहा। जब वो चला गया तो वह मुझसे मुखातब हुआ। जैसा कि तुम जानते हो, हम महाराजा के ख़ानदान से हैं। ये महल हमारे पुरखों का एक तफरीही महल है और बरसों से खाली पड़ा था। हम इसमें पिछले बरस ही आए हैं। तुम्हें मालूम है कि हुकूमत ने हमारी बहुत सी जायदादें ले ली हैं। हमारा रिहायशी महल भी ले लिया गया, मगर मेरे अनजानी बाप ने उसे नहीं छोड़ा था। जब हुकूमत ने ज़बरदस्ती हमें निकाला तो उन पर दिल का दौरा पड़ा। हमने उन्हें अस्पताल पहुंचा दिया था और हम सब लोग उस जगह यानी यहाँ शिफ्ट हो गए। जब मेरे बाप की हालत संभली और उसे मालूम हुआ कि हम घर से निकल कर यहाँ आ गए हैं, तो वो खासे परेशान हुए। उन्होंने मुझे तलब किया और कहा हम इस महल को फ़ौरन खाली कर दें। मेरी समझ में कुछ ना आया कि आखिर वो इस बार मिस्र क्यों है। उनका कहना था कि हमें शहर से दूर इस वीराने में रहने की ज़रूरत नहीं। मैंने उनसे कहा कि हम लोग इस जगह बड़े आराम से हैं। शहर में हमारे लिए कोई बड़ा मकान लेकर रहने में काफ़ी खर्च आएगा, मगर वो उसी पर तुले हुए थे कि हम ये घर छोड़ दें। उसी वक्त मुलाज़िम मशरूबात के साथ लौटा तो गुफ्तगू का सिलसिला मुंतक़े हो गया। गिलास भरे जा चुके तो बात फिर शुरू हुई। मैंने वालिद से कई बार उनके इसरार की वजह पूछी, मगर वो बस अपने कहते रहे। मैं भी ज़रा ज़िद्दी आदमी हूँ। हमारे दरमियान बहस होने लगी। चंद रोज़ बाद मुझे फिर बुलाया गया तो मालूम हुआ पिताजी की हालत बहुत ख़राब है। मुझे उनसे बात करने की इजाज़त दे दी गई। दरअसल डॉक्टर अब नाउम्मीद हो गया था। मैं उनसे मिला तो उनकी आवाज़ बहुत नहीफ थी। मुझे झुक कर सुनना पड़ रहा था। तब उस रोज़ उन्होंने मुझे नहायत नाकाबिल यकीन सी बातें बताईं। ये अजीब ही किस्सा था कुछ। उसका लबे लबाब मैं तुम्हें सुनाता हूँ, आनंद ने कहा। बहुत बरसों पहले का तज़किरा था। इस सदी के इब्तदाई हिस्से का हमारा ये घर हमारे एक बुज़ुर्ग के पास था। उनका नाम विक्रम था। ये साहब अच्छी शोहरत के हामिल ना थे, नहायत अज़ियत पसंद थे। अपनी रियाया और मुलाज़मों का उन्होंने नाक में दम का रखा था। हत्ता कि उनके बच्चे और बीवी भी उनसे नाला थे। सब उनसे डरते थे और नफ़रत करते थे। उन पर एक आधा बार कातलाना हमला भी हुआ, मगर किस्मत अच्छी थी, ये बच गए। उस वक़्त जो राजा थे ये उसके छोटे भाई थे। मैं समझता हूँ कि उनकी हरकत के पसे पर्दा वो एहसास महरूमी था कि राजपाट उन्हें नहीं मिला था, और ये भी मुमकिन है कि उनके दिमाग में कुछ खलल भी रहा हो।
बहरहाल एक रोज़ उनके सेक्रेटरी को ठोकर लगी और उसकी वजह से वो गर्म पानी का प्याला जो उनकी मेज़ पर रखा था और जिसके पीछे ये साहब विराजमान थे उलट गया और तमाम पानी उनके ऊपर जा गिरा। बस जनाब, क़यामत आ गई। उन्होंने सेक्रेटरी को बंधवा दिया और एक चाकू लेकर उस गरीब के बदन पर लातादाद जख्म लगाए, हत्ता कि वो गरीब खून के ज़िया से मर गया। अब बताओ, क्या इस हरकत से दीवानापन नहीं छलकता? वो रुक गया और फिर उसने गिलास से चंद चुस्कियाँ लीं और बोला। गरीब सेक्रेटरी ने उनकी बेहद मिन्नतें की मगर बेकार। फिर यूं हुआ कि जब वो मरने लगा तो उसने विक्रम को बददुआ दी। यहाँ ये जान लो कि ये सेक्रेटरी एक पढ़ा लिखा शख्स था और काफ़ी जहां दीदा था। उसने जो बददुआ दी वो तंत्र और काली जादू की बुनियाद पर थी। उसने कसम खाई थी कि मरने के बाद वो एक खून अशाम यानी वैम्पायर की शक्ल में पलटेगा और विक्रम और उसके घराने का मुस्तकिल अज़ियतें पहुंचाएगा। उसके बाद वो मर गया। 6 माह बाद एक रोज़ सुबह विक्रम की लाश मिली। उसका नरखड़ा उधरा हुआ था और सारा बिस्तर खून से तर था। ये सब कैसे हुआ? किसने किया था? इसका कोई इल्म किसी को ना हो सका, हालांकि तमाम खिड़कियां और सारे दरवाजे लाक थे। आनंद रुका और कुछ सोचने के बाद वो फिर से गोया हुआ। विक्रम की मौत के बाद 20 बरसों में घराने के 3 अफराद और जान से गए जिन्होंने इस महल में रिहाइश इख्तियार की थी। हर दफ़ा लाश का नरखड़ा उधरा हुआ मिला, जबकि तमाम खिड़कियां और हर दरवाज़ा बंद था। कातिल का कभी पता निशान नहीं मिला। उन मरने वालों में 2 बच्चे और एक मर्द शामिल थे। जाहिर है कि ये वाक़यात परेशान कुन थे। लोग इस जगह से कतराने लगे थे। मुलाजमीन भाग गए और फिर यह रिहाइश गाह छोड़ दी गई। बस चंद डगरान उसे आकर देखा करते थे। मेरे बाप ने मरने से कबल बस इतनी बातें मुझे बताई थी। हकीकत यह है कि यह कहानी मुझे मुतासर नहीं कर सकी थी, ख़ुसूसन इस दौर में। आज के ज़माने में यह वैम्पायर वाली बात मेरे हलक से नहीं उतरी थी, मगर अब यह सूरत है कि मैं अपनी सोच पर शर्मिंदा हो रहा हूँ। आनंद रुका तो मैंने उसे देखा। मुझे भी तअज्जुब हो रहा था, भला वैम्पायर वगैरह का इस सदी में कहाँ गुज़र था। यह सारी फरसुदा रवायात थीं और एक ख़ास वक़्त में ही ठीक थीं। मेरे बाप का इसके बाद इंतकाल हो गया। आनंद ने बात आगे बढ़ाई। बाद में ये मामला मैंने घर वालों के सामने रखा। मेरी माँ ने यह कहानी कहीं सुनी तो थी, मगर मेरे बाप ने उससे इससे ज़्यादा बातें नहीं की थी। उनका कहना था कि ये सारी बातें वहमों और अकीदों की पैदावार होंगी। मेरा भी कुछ ऐसा ही ख्याल था। शहर में मुनासिब रिहाइश का मसला गंभीर था। अपनी शयान शान जगह के लिए हमें बहुत कुछ खर्च करना पड़ता। बस हम सब ने तय किया कि इसी जगह पर रहा जाए। कुछ अरसे तक तो बिल्कुल ठीक ठाक रहा। हम मुतमिन हो चले थे कि सारी बातें वाकई बदअकीदगी के सिवा कुछ नहीं, मगर तभी वो वैम्पायर ज़ाहिर हुआ और उसने अपना वार किया। उस रात मैं एक पार्टी में गया था। पलटा तो थका हुआ था, बिस्तर पर गिरते ही सो गया, मगर रात के किसी हिस्से में अचानक ही मेरी आंख खुली। कोई मेरे बिस्तर के सामने खड़ा था। वो आम से कपड़ों में था, आम आदमी जैसा। बस उसमें अगर कोई अजीब बात थी तो वो उसकी आंखें थी। हाँ, उसकी आंखें आम आदमियों की आंखों से मुख्तलिफ थी। खून कबूतर की तरह सुर्ख और किसी अंगारे की तरह दहकती हुई। मैं उन आंखों को देखकर लर्ज कर रह गया। मैंने चीखने के लिए मुंह खोला, मगर आवाज़ हल्क में फंस गई। फिर वो आहिस्ता आवाज़ में मुझसे मुखातब हुआ, जाओ, यहाँ से चले जाओ। मेरी तुमसे कोई दुश्मनी नहीं, लेकिन अगर तुमने मेरी बात ना मानी तो फिर मैं तुम्हारा भी दुश्मन हो जाऊँगा। मैंने कसम खा रखी है कि मैं तुम्हारे ख़ानदान के खून से अपनी प्यास बुझाता रहूँगा। फिर वो हयोला एकदम गायब हो गया। मैं बड़ा हांफता रहा और मैंने अपनी बीवी को जगाया, जो इस तमाम वाक़ई के दौरान आराम से सोई रही थी। उसे यकीन ना आया। उसका ख्याल था कि शायद कोई ख्वाब था जो मैंने देखा था। हमने खिड़कियों और दरवाज़ों को देखा, सब बंद थे। कमरे में कोई भी बेतरतीबी न थी। हमारी छोटी बच्ची आराम से सोई हुई थी। दूसरी सुबह को मैं घर से निकल गया। मैंने शहर में तफ्तीश की कि शायद कोई मौजू मकान मिल जाए। मैं इस महल में रुकना नहीं चाहता था। मैंने घर वालों को कुछ नहीं बताया।
کافی کوشش کی مگر ایک بھی موزوں کیا ناموزوں جگہ بھی کرائے کے لیے نہ مل سکی۔ اس رات میں جلدی سونے کے لیے چلا گیا۔ موتی ہمارا کتا برآمدے میں سوتا ہے۔ خوش قسمتی سے اس رات وہ آشا کے ساتھ کھیل رہا تھا۔ آشا میری بیٹی کا نام ہے۔ پھر سوتے وقت وہ میرے بستر تک تلے چلا گیا۔ ہم نے دروازہ بند کر لیا تھا اور وہ اندر ہی رہ گیا تھا۔ رات 2 بجے کے قریب میں اس کے بھونکنے کے شور سے جاگ گیا۔ میری بیوی بھی جاگ گئی تھی اور پھر یک دم سے اس نے چیخنا شروع کر دیا۔ ویمپائر ایک بار پھر ہمارے کمرے میں تھا۔ وہ اپنی خوفناک آنکھوں سے گھورتا ہوا مجھ سے مخاطب تھا۔ تم اس جگہ سے گئے نہیں، لہٰذا اب حکم عدولی کی قیمت تمہیں چکانا ہوگی۔ میں تمہاری بیٹی کا خون پینے جا رہا ہوں، وہ ظاہر ہے کہ مر جائے گی۔ موتی وہیں کھڑا ہوا ذرا دوری پر اور مسلسل بھونک رہا تھا۔ ویمپائر اس سے بالکل بے نیاز کھڑا تھا اور میں نے وضاحت کی کوشش میں اٹھنے کی صحیح کی، لیکن اس عرصے میں ویمپائر برق رفتاری سے آشا کے بستر تک پہنچ چکا تھا جو کمرے کے ایک دوسرے کونے میں تھی۔ یہ موتی تھا جس نے بچی کی جان بچائی۔ ہمارے بس کی بات تو تھی ہی نہیں۔ ادھر ویمپائر لپکا اور ادھر موتی نے بھی حرکت کی۔ پھر ایک خوفناک سی کشمکش کا احساس ہوا اور ایک دم سے ویمپائر کا ہیولا غائب ہو گیا۔ خود موتی بھی چکرا گیا تھا کہ اس کا شکار کدھر گیا۔ ہم دونوں میاں بیوی لپک کر آشا کی بستر کی طرف دوڑے۔ ہم نے دیکھا کہ وہ غشی کی کیفیت میں ہے اور اس کا تکیہ خون سے تر ہے۔ اس کی نازک سی گردن میں کسی کے دانت کا گہرا زخم موجود تھا۔ ہم نے کسی طرح آشا کو اسی رات ہسپتال پہنچایا۔ میری بچی 2 روز بے ہوش رہی۔ وہ ہسپتال ہی میں ہے، اب ٹھیک ہے مگر کمزور ہے۔ اس واقعے کے بعد ہم نے تمہارے ادارے کو لکھا۔ پہلے میں نے سوچا تھا کہ معاملہ پولیس تک لے جاؤں، مگر پھر خیال آیا کہ بھلا پولیس ہماری باتوں کو کیوں مانے گی؟ ظاہر ہے کہ سوائی سنسنی پھیلنے کے کچھ بھی حاصل نہ ہوتا۔ حتیٰ کہ ہم نے ڈاکٹر تک سے غلط بات کہی کہ کھیلتے ہوئے آشا شیشے پر گر گئی تھی۔ وہ بیچارہ مارنے پر متعمل تھا مگر ہم راجہ مہاراجہ ہیں، وہ کچھ بول نہیں سکا تھا۔ تب سے ہماری سب کی نیندیں اڑی ہوئی ہیں۔ بے شک ابھی تک ویمپائر نے دوسرا حملہ نہیں کیا مگر وہ کرے گا ضرور۔ ہماری ساری کوششیں دوسرے مکان کے لیے ناکام ہو چکی تھی۔ دوسری طرف میری ماں نے ایک مقامی پجاری مہاراج کو بلا کر کچھ جنتر منتر بھی کرایا اور ہمارے نوکروں کا خیال بھی یہی ہے کہ جنتر منتر کے ذریعے اس ویمپائر کا دفیہ ممکن ہے۔ کچھ بھی ہو اتنی بات تو تم بھی مانو گے کہ ویمپائر ہوں یا نہ ہوں مگر کالا جادو پہلے بھی تھا اور آج بھی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ پجاری مہاراج کے جادو نے کچھ روک تھام کی ہو۔ پجاری مہاراج نے واقعی بڑے اہتمام سے گھر کی صفائی کی تھی۔ کوئی 40 شمعیں جلائیں اور کوئی 3 گھنٹے تک منتروں کا جاپ کر کے سارے گھر میں پانی کا چھڑکاؤ کیا تھا۔ پھر ایک بڑا معاوضہ بھی انہوں نے لے لیا۔ اس کے بعد میں آنت کے ساتھ کھانے کے بعد تھکن کی وجہ سے سونے کے لیے اپنے کمرے میں چلا گیا۔ کچھ دیر میں جاگتا رہا۔ ساری باتیں میرے ذہن میں گھوم رہی تھی۔ ویمپائر یعنی خون پینے والی مخلوق 16ویں 17ویں صدی میں عام تھی مگر آج کے دور میں تاہم آنت جیسا تعلیم یافتہ شخص بھی دہلا ہوا تھا۔ میں نے احتیاطاً اپنے ریوالور تکیے تلے رکھ لیا تھا۔ نہ جانے کب مجھے نیند آ گئی۔ اچانک ہی میری آنکھ کھلی اور جب میں جاگا تو میرے خون رگوں میں منجمد ہو گیا۔ 0 پاور کے بلب کی روشنی میں نے دیکھا کہ ایک ہیولا میرے بستر کے پاس کھڑا ہے۔ وہ عام سا آدمی تھا مگر اس کی آنکھیں وہ انگارے کی طرح روشن تھی اور میں نے اٹھنے کی صحیح کی مگر اعضاء جیسے جمے ہوئے لگے اور پھر اس ہیولے کی آواز سرسرائی، میں ہوں وہ ویمپائر جس کا ذکر تم نے سنا۔ وہ ایک ہلکی سی سرگوشی میں بول رہا تھا، اور تم ایک احمق ہو کہ یہاں آ گئے ہو۔ بہتر ہے کہ چلے جاؤ ورنہ میں تمہارا بھی دشمن ہو جاؤں گا، اور جب میں کسی کا دشمن ہو جاتا ہوں تو پھر اسے پاتال میں بھی پناہ نہیں ملتی۔ سنو، کل صبح تم یہاں سے سدھار جانا، سمجھے؟ اتنا کہہ کر وہ گھوما اور میں نے تبھی بے اجلت تکیے تلے ہاتھ ڈالا۔ ریوالور نکال کر میں نے اس کا نشانہ لیا اور گولی چلا دی۔ ایک زور کا دھماکہ ہوا۔ ویمپائر گولی کھا کر ذرا سا لڑکھڑایا۔ میں خوش ہو گیا۔ خوب، تو یہ بھوت نہیں ہے، میں نے سوچا۔ مگر ہیولا سکون سے گھوما۔ میں نے 2 فائر اور کیے۔ وہ ہیولا لڑکھڑایا۔ دھماکے کی آوازیں بہت زوردار تھیں۔
ٹھیک ہے، اب میں تم کو کبھی نہیں چھوڑوں گا، ہیولے نے پرسکون آواز میں کہا اور ایک دم سے غائب ہو گیا۔ اب دھندلے کمرے میں کوئی ہیولا نہیں تھا۔ میں نے اچھل کر بجلی روشن کر دی۔ میں نے ریوالور لیے باتھ روم میں جھانکا، الماریاں دیکھی، مگر فضول، وہ غائب ہو چکا تھا۔ میری کھڑکی بند تھی اور دروازہ متقفل۔ یہ میری زندگی کا انوکھا تجربہ تھا۔ میں الجھتا رہا۔ یکا یک میرے دروازے کو پیٹا جانے لگا۔ میں نے دروازہ کھولا تو آنند ملازمین کے ساتھ کھڑا تھا۔ میرے ہاتھ میں ریوالور دیکھ کر وہ بے حد متعجب ہوا۔ اس کا لباس ملجگا تھا اور بال الجھے ہوئے وہ بستر سے نکل کر آیا تھا۔ کیا ہوا؟ اس نے گھبراہٹ سے پوچھا۔ میں نے اسے تمام باتیں بتا دی۔ آنند نے کہا کہ شکر ہے تم بچ گئے۔ حیرت ہے کہ تمہاری گولیوں نے ویمپائر پر اثر کیا تھا۔ بات دراصل یہ ہے، میں نے کہا۔ ویمپائر والی بات سن کر بس احتیاطاً میں نے کچھ اقدامات کر لیے تھے، حالانکہ مجھے یقین نہ تھا۔ دراصل میں ذرا محتاط آدمی ہوں۔ میں نے یہاں آنے سے قبل بطور خاص کچھ ایسی گولیاں بنوائی تھی جن کی نوز پر کچھ چاندی لگائی گئی تھی۔ دراصل یہ حرکت میں نے ویمپائروں کی تاریخ پڑھنے کے بعد کی تھی۔ مجھے معلوم ہوا تھا کہ بدروحوں کے اس مخصوص قبیلے میں پائے جانے والے کئی قسم کے ویمپائر ہوتے ہیں۔ بعض دن میں سوتے ہیں، رات میں جاگتے ہیں، بعض قبروں میں رہتے ہیں، مگر بعض ان سب چیزوں سے ماورا ہوتے ہیں۔ ان کے مارنے کے سب سے مناسب طریقے دو ہی ہیں، چاندی کی گولیاں یا لکڑی کی میخ ان کے دل میں گاڑ دی جائے۔ لہٰذا میں نے چاندی کی گولیاں بنوا لی تھی، تبھی یہاں آیا تھا۔ ابھی میں اتنا ہی کہہ سکا تھا کہ ایک ہراساں نوکر نمودار ہوا اور آتے ہی بولا، جلدی چلے صاحب، میم صاحب بلا رہی ہیں۔ وہ وجے بابو، وجے آنند کا چھوٹا بھائی تھا۔ جب ہم لڑکے کے کمرے تک پہنچے تو دروازہ توڑا جا رہا تھا۔ دروازہ ٹوٹا تو ہم نے بستر پر خون پڑا ہوا دیکھا اور بیچارہ نوجوان وجے ایک لاش کی صورت میں پڑا تھا اور اس کا نرخرا ادھڑا ہوا تھا۔ گویا ویمپائر نے یہ بات ثابت کر دی تھی کہ وہ ہمارا وہمہ نہ تھا۔ وہ رات بڑی لمبی تھی اور بڑی مشکل سے ختم ہوئی۔ ہم سب نے جاگتے گزاری اور وجے کی ماں بالکل ساکت ہو گئی تھی۔ ایک ڈاکٹر کو لایا گیا اور اس کے بعد پولیس آئی۔ مجھ سے بھی بہت سے سوالات کیے گئے۔ میرا ریوالور اور بلٹ کو دیکھا گیا۔ میرا لائسنس اور شناخت نامہ چیک ہوا۔ یہ کیس غالباً آنند کی ایما پر دبا دیا گیا یا پھر غالباً پولیس کی کچھ سوچ بچار میں تھی، کیونکہ ان کی حلق سے ویمپائر والی بات تو اترنے والی نہ تھی۔ آج صبح انہوں نے مجھ سے کہا کہ میں جا سکتا ہوں۔ مجھ سے یہ بھی کہا گیا کہ میں اس کیس کو پبلک میں نہ لاؤں۔ آنند اپنی بقیہ اہل خانہ کے ساتھ اسی روز ایک سرکاری مکان میں چلا گیا۔ اب اس گھر میں رہنے کی کسی کو جرأت نہیں تھی۔ دلیپ نامی وہ مسافر جب تک یہ کہانی سناتا رہا، میں نے درمیان میں بہت کم مداخلت کی، صرف تعجب کا اظہار کرتا رہا۔ ایک جگہ ہم نے چائے ضرور پی تھی اور بس۔ بڑی ہی عجیب اور ناقابل یقین تھی یہ کہانی۔ میں نے تبصرہ کیا، واقعی تم مقدر کے اچھے تھے کہ بچ کر جا رہے ہو۔ ہاں، دلیپ نے کہا، بس میری احتیاط کام آ گئی تھی۔ اگر میں نے اسپیشل قسم کی گولیاں نہ استعمال کی ہوتی تو وہ ویمپائر میرا نرخرا ادھیڑ دیتا۔ شام ہو چلی تھی اور اب کمپارٹمنٹ میں اندھیرا ہو رہا تھا۔ ہماری گاڑی سنسان میدانوں سے گزر رہی تھی۔ میں باہر دیکھتے دیکھتے اور بور ہو چلا تھا۔ ذرا بجلی جلا دو، دلیپ نے مجھ سے کہا۔ ابھی جلاتا ہوں، میں نے کہا، مگر اٹھا نہیں۔ پھر میں نے پوچھا، ذرا ایک بات تو بتاؤ، تم نے کہا تھا کہ ویمپائر بالکل عام آدمی جیسا تھا، عام سے کپڑوں میں، پھر آخر تم نے یہ کیسے جانا کہ وہ ایک ویمپائر ہے؟ اس کی چمکتی ہوئی خون کبوتر جیسی آنکھوں سے، دلیپ نے کہا، کسی نارمل انسان کی آنکھیں ایسی نہیں ہوتی۔ میں نے اپنا سیاہ چشمہ ہٹایا اور پہلی بار میں نے پوری طرح اس کی جانب دیکھا۔ میں نے گھورتے ہوئے اپنی آنکھوں کی سمت اشارہ کیا اور پوچھا، کیا وہ آنکھیں ایسی تھی؟ اس کی نگاہیں میرے چہرے پر پڑیں اور خوف سے اس کے نقوش مسک ہو کر رہ گئے، اور پھر قبل اس کے کہ اس کے کھلتے ہوئے منہ سے کوئی چیخ ابھر سکتی، میں نے اس پر چھلانگ لگا دی اور اس کا نرخڑا ادھیڑ کر رکھ دیا۔ اللہ حافظ میرے دوستو، اللہ حافظ۔